पुराना काम, ये लॉन्ड्री नई भी हो तो भी बड़े ये जनाब चक्कर पे चक्कर। मैंने कहा ओए ये कपड़े का तो सत्यानाश हो जाता है, क्यों इतने चक्कर दे तो बिल्कुल पतला हो जाता है। उन्होंने कहा जी कपड़े की मत सोचो, सुथराई की सोचो। सुथरा होने के लिए लीरो लीर हो जाता है बंदा। बात समझ नहीं है यार। सुथरा होने के लिए एक एक जुज से पलीती निकलती तब है जब बंदा लीरो लीर हो जाता है। सुल्तान साहब तन मन मेरा लीरा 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 हो जाता है बंदा, एक एक चीखड़ा हो जाता है, लेकिन मकसद हासिल हो जाता है जब पलीती नहीं रहती तो भी जितना ज्यादा जोर लगाता है कपड़ा उतना ही साफ होता चला जाता। चीखो पुकार नहीं करेगा उस वक्त कि आए मेरे साथ क्या हो गया। मैंने कहा सुथरा होने के लिए जरूरी है, ये होगा सुथरा तभी हो सकता है। अब लोग कहते हैं अल्लाह ने बड़ा हाथ रखे है जी, तो फरमाया अल्लाह को हमरे दीन को ताजा करना था ना, तो मुझे किस चीज की तजदीद करेगा, इस पर गौर ही नहीं किया। तिलावत हर दर्जा की करेगा, किस दर्जा की कि पूरे एक महीने में पूरा 30 पारे कुरान हिफ्ज कर जाए। अरे कोई तिलावत में तो सानी आए सामने, कहो ना सुभान अल्लाह। एक माह में पूरा कुरान पाक हिफ्ज कर जाए, ऐसा कारी कहिए ना सुभान अल्लाह। क्या लाजत की बात कर रहा हूं मैं, क्यों अमरे दीन की तजदीद इसका नाम नहीं। कहते जी हमारे मुजतहिद हैं अल्लाह मकामहू। मैंने कहा कुरान पाक तो सीधा पढ़ना नहीं आता उनको, खुला हुआ कुरान सामने रखा हुआ इस तरह पढ़ते जैसे कोई हिंदू पढ़ रहा हो। खुदा वादुल्लाह कसम है, मैं हैरान हो गया कि ये किस किस्म के मुजतहिद है जिनको कुरान शरीफ पढ़ना नहीं आता। अब भी आप देखो, लेकिन इसका जायजा वही ले सकता है जिसको खुद पढ़ना आता हो, वरना वो समझते पढ़ ही रहा है जी जैसे भी पढ़ रहा है। मैंने कहा पढ़ रहा है या अंडो खोड़े खा रहा है, इसको भी पढ़ना कहते हैं। जब मुजतहिदीन की ये शान है माज़अल्लाह, तो फिर इनके आम लोगों का क्या हाल होगा। कुरान की तिलावत तक कादिर नहीं और दावे हैं कुरान फाहमी के, जिनको लफ्ज पढ़ने ना आएंगे वो माना क्या जानेंगे। कल एक दिन आप पढ़ रहा था और टीवी पे बैठकर इतने बड़े फोरम पर आवाज में बुलाई, मैं तो लफ्ज सुना भी नहीं जैसे तुम बोल रही हो। गिरामी कदर हज़रात अल्फाज तक गलत, और किसी अमरे दीन की तजदीद करना है। हाल ये है कि लोगों ने कहा ये हाफिज हैं, और मैं कुरान अल्हम्दुलिल्लाह आता है मगर पूरे कुरान को मैंने बिलिस्तियाब मैंने हिफ्ज नहीं किया हुआ कि मुकम्मल उसको हिफ्ज करूं। तो अब लोगों को बताता फिरूं जी मैं हाफिज नहीं हूं, इससे बेहतर ये है कि हिफ्ज ही क्यों ना कर लूं। कुर्बान जाऊं इमाम अहमद रज़ा बरेलवी। हालांकि जब कोई फाजिल हो जाए तो उसके बाद तो समझते बस अब तकमील हो गई, अब मैं क्या फिर से इब्तिदा में शुरू करूं। हिफ्ज़ कुरान का मौका गुजर गया, और वह मौका नहीं गुजरा। लोगों को ये कहूं कि मैं हाफिज नहीं हूं, इससे बेहतर ये है कि लोग हाफिज कहें तो मैं हिफ्ज़ ही कर लूं। तो आपके हजरत अल्लामा ज़फ़रुद्दीन बिहारी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने आपके ज़हानत के बारे में ये वाक़या नक़ल फरमाया है कि अल्लाह ताला ने वो हफ्ता आपको अता फरमाया था कि रमजान की पहली तारीख को शुरू किया और 30 तक आपने मुकम्मल 30 पारे कुरान दिन को याद करते और रात को सवा पारा कुरान पाक रात को तरावीह की नमाज में सुना दिया करते थे। अब हम लोग इस पर बड़े खुश होते हैं क्योंकि हमारे कोई इमाम है, हमें तो उनकी जितनी अच्छी बातें होंगी हम खुश होंगी, मोहब्बत है ना उनसे। मगर एक बात से डरिए, इसको अल्लाह ताला इतनी बड़ी सलाहियत देता है उससे काम भी उतना ही बड़ा लेता है। ये नहीं है कि एक आदमी कहे मैं तो PhD करता हूँ, मैं ये करता हूँ, मैं वो करता हूँ, तो उसने कहा कुछ नतीजा भी तो निकालो। ना कोई शिगिर्द नजर आता है, ना कोई किताब नजर आती है, उसका सोना भी तो होता है ना। नहीं आजकल लोग बड़े होने वो खुद बयान करते हैं। अल्लाह से पूछो कि आप बड़े, बहुत बड़े आप, मुझे इतना बताना
کہ جس شخصیت کا حال یہ ہے، اس شخصیت کا حال یہ ہے کہ سوا پارہ قرآن پاک میری نظر میں، آپ یقین کیجئے کہ میری نظر میں نے اس وقت کوئی 52 سال عمر ہو گئی ہے میری، میں نے آج تک اس حافظے کا بندہ نہیں دیکھا، اور اچھے ذہین لوگوں سے بھی ملاقات رہی، میں نے کبھی اس حافظے کا بندہ میری نظر سے نہیں گزرا کہ جو 1 مہینے میں پورا قرآن پاک حفظ کر گیا ہو یا کر سکتا ہو۔ آپ نے کبھی دیکھا بھائی؟ بول لیں اگر دیکھا ہے تو اچھی بات ہے، اتنی بڑی مجلس میں لوگ بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا ہوا ہے، تو کیا آپ کے علم میں ہے؟ اچھا، کہ قرآن پاک میری نظر میں چونکہ بڑے ادارے کا خادم بھی ہوں، میرے پاس جس طالب علم نے سب سے کم عمر میں حفظ کیا نا، وہ 7 ماہ میں کیا، یعنی کم عرصے میں حفظ کیا، 7 مہینے میں اس نے قرآن پاک حفظ کیا، اور تنظیم المدارس کے ہر امتحان میں الحمدللہ پورے پاکستان میں فرسٹ آتا رہا، وہ عالم دین 7 مہینے میں حفظ کیا، اور 722 نمبر ہمارے ملک میں اس نے بغیر کسی سفارش کی وتھ سائنس یعنی میٹرک کے امتحان میں 722 نمبر لیے، یعنی بہت ذہین، جو بلا کا ذہین ہے عالم دین، اور مدرسے کی 60 سالہ تاریخ میں یہی ایک بچہ ایسا ہے جس نے 7 ماہ میں قرآن پاک حفظ کیا، یعنی ریکارڈ ہے اس کا۔ تو یہ 60 سال کا ریکارڈ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کا مطلب ہے ذہین بچے ہم دیکھتے ہیں، خود بھی مدرسے میں پڑھے ہیں، اور جو بچے پڑھنے آتے ہیں ان کی ذہانت کے بارے میں اندازہ کرتے ہیں، لیکن اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ 1 مہینے میں آپ کا جو ریکارڈ ہے کہ حفظ کیا، اور حفظ بھی ایسا نہیں کہ 2 سال منگل پکانے میں لگ گئے ہوں، دن کو 1.25 سپارہ پڑھا، جو حافظ ہیں ان کو معلوم ہے کہ کس طرح 1.25 سپارہ دن کو پڑھا ہوا، یاد کیا ہوا، پھر یاد کرنا پڑتا ہے، پھر بھی متشابہ لگتے رات۔ یہ ذہانت تو دی، صلاحیت دی، مگر یوں ہی نہیں دے دی کہ لے جاؤ، نہ فرمایا دیں گے، پر تم سے کچھ لیں گے بھی، کیوں کہ تمہیں صرف خود نہیں پڑھنا، دنیا کو پڑھنے کا شعور بھی دینا ہے، اس کی عظمت بھی بتانی ہے، اس کے عمل بھی بتانا ہے۔ اب کتاب کا سکھانا ایک ہے پڑھنا، پھر آیا یعلمہم الکتاب والحکمہ، یعلمہم الکتاب والحکمہ، تعلیم دینا، سکھانا۔ اب جس نے اعلیٰ حضرت کا سکھانا، اس کا منظر دیکھنا ہو، وہ علامہ ملک العلماء ظفر الدین بہاری کو دیکھیں، کہیے سبحان اللہ، آپ کو دیکھیں، اور کیا دیکھے وہ 1 گھنٹے کے اندر کیا دیکھے وہ ظفر الدین بہاری کو، کیا چیز دکھاؤں میں؟ صرف اتنی بات بتا سکتا ہوں کہ علامہ مشرقی عنایت اللہ مشرقی نے دعویٰ کیا کہ علماء جو ہیں ہندوستان کے تو بالکل جاہل ہیں، بڑے بڑے فتوے دیتے ہیں اور بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، ان کو علم ہے تو آتا ہی نہیں، ان کو تو کوئی پتہ ہی نہیں، طول البلد عرض البلد نہیں جانتے، آگے کیا ٹائم نہیں بیان کر سکتے۔ اس کے اندر تعلیم یہ تھی، وہ سمجھتا تھا کہ شاید مولوی صاحبان جو ہے بالکل ان کو ایسی باتوں کا تو علم ہی نہیں، دعویٰ کر دیا، اپنے باقاعدہ اخبار میں جاری کیا، آگرے کا، دلی کا، کابل کا، لوگوں کو معلوم نہیں، میں 1 گھنٹے کے اندر پورے ہندوستان کا طول البلد اور عرض البلد نکال کے دے سکتا ہوں اور ٹائم بتا سکتا ہوں۔ اب لوگ سوچنے لگے کہ مشرقی پڑھا ہوا ہے، یہاں بھی پڑھا ہے نا مشرقی نے، کیا تھا تو اتنی بڑی تعلیم کر دی، دعویٰ کر دیا۔ اب علامہ ظفر الدین بہاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے دبدبہ اسکندری میں اخبار میں جواب شائع کیا، آپ نے فرمایا تم اتنی مہارت رکھتے ہو کہ آگرہ، دلی اور کابل کا تم طول البلد عرض البلد اور اس کے مطابق وقت تم نکالو گے اور وہ بتاؤ گے 1 گھنٹے کے اندر۔ فرمایا احکر نے چند دن امام احمد رضا کی جوتیاں اٹھانے کا شرف حاصل کیا ہے، مجھے صرف 2 منٹ دو، میں ہندوستان سے لے کر امریکہ تک، دلی سے لے کر نیو یارک تک 2 منٹ میں طول البلد بھی، عرض البلد بھی اور ایک ایک جز کا وقت بھی بتانے کی اہلیت و صلاحیت رکھتی ہے۔